बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C4 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। योम इस्तेसाल कश्मीर कसूर में योम स्याह मनाया गया। भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत ख़त्म किए 6 साल मुकम्मल होने पर मुल्क भर की तरह कसूर में भी योम इस्तेसाल कश्मीर मनाया गया। सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी अख्तियार की गई और ट्रैफिक रोक कर कश्मीरी अवाम से यकजहती का इजहार किया गया। इस मौका पर शहरी, सिविल सोसाइटी, मीडिया और हुकूमती इदारों ने कश्मीरी भाइयों की हमायत का अदा करते हुए वाज़ेह किया कि कश्मीर की आज़ादी तक जद्दोजहद जारी रहेगी। खबर शामिल करते हुए हारिस से अमार अली रजा सदीकी की ग्रेड 18 में तरक्की पर पुरतबाक इस्तकबाल। शफीक तूर की रिपोर्ट के मुताबिक एक्सन मैप को विहारी अमार अली रजा सदीक को ग्रेड 18 में तरक्की के बाद दफ्तर आमद पर मैप को मुलाजमीन और दोस्त अहबाब की जानिब से शानदार इस्तकबाल और मुबारकबाद दी गई। इस मौका पर एक्सन का कहना था कि ये कामयाबी वालिदैन और दोस्तों की दुआओं का नतीजा है और सार्फिन की खिदमत इनकी अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि दफ्तर के दरवाजे आवाम के लिए हर वक्त खुले हैं। शिकायत का फौरी इजाला किया जाएगा। तकरीब में SDOs एजाज अमीन, रशीदुर रहमान, बिलाल गुज्जर, जफर अली गुज्जर भी शरीक थे। खबर शामिल करते इलाहाबाद से हम मोहम्मद इशफाक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक 5 अगस्त योम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर म्यूनसिपल कमेटी इलाहाबाद में रैली का इनेकाद। रैली का मकसद कश्मीरी अवाम से यकजहती का इजहार था। शुरका ने पाकिस्तान व कश्मीर के झंडे, बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे। CEO म्यूनसिपल कमेटी, अंजुमन ताजरान, तलबा, रेस्क्यू 1122, सहाफ़ी और समाजी कारकुनों की शिरकत। शुरका के कश्मीरी में मज़ालिम के खिलाफ शदीद नारेबाजी। शुरका ने आलमी बरादरी से मसला कश्मीर हल करवाने का मुतालबा किया। मुकर्रीन ने कश्मीरियों की कुर्बानियों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। रैली के शुरुका का कश्मीरियों के साथ मुकम्मल यकजहती का ऐलान। खेलों के फ़रोग़ के लिए अहम पेशरफ्त। सूबाई वज़ीर फैसल अयूब खोखर की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास। लाहौर से हमारे नुमाइंदे सुनील गुप्ता की रिपोर्ट के मुताबिक खेलों के फ़रोग़ और नौजवानों को सेहतमंद सरगर्मियों की जानिब राग़िब करने के सिलसिले में सूबाई वज़ीर पंजाब बराए खेल मलक फैसल अयूब खोखर की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में सेक्रेटरी स्पोर्ट्स, DG स्पोर्ट्स और दीगर आला अफसरान ने शिरकत की। इजलास में सूबे में खेलों के ढांचे को मज़ीद मौसर और जदीद खतूत पर इस्तवार करने, नौजवानों के लिए खेलों की सहूलियात की फराहमी और 14 अगस्त के मौका पर आज़ादी फंड रेस समेत दीगर तकरीबात के इनेकाद पर तफसीली गौर फिक्र किया गया। इसके अलावा नेशनल यूथ गेम्स की तैयारियों का भी जायजा लिया गया। सूबाई वज़ीर फैसल अयूब खोखर ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब खेलों के फ़रोग़ और नौजवान नस्ल की जिस्मानी व ज़हनी नशोनुमा के लिए संजीदा इक़दाम कर रही है। बादशाह फैसल अयूब खोखर ने हॉकी फाउंडेशन की जानिब से मुनक्किदा नुमाइशी मैच में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की, जहाँ उन्होंने खिलाड़ियों की कारकर्दगी को सराहा और इनका हौसला बढ़ाया। सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोखर का कहना था कि पंजाब में छुपा हुआ टैलेंट अब ज़ाया नहीं होने दिया जाएगा। नौजवानों को हर मुमकिन सहूलियात और मौक़े फराहम किए जाएंगे। खबर शामिल करते हैं कसूर से हमारे एंकर पर्सन कासिम संधू की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर रुकन सूबाई असम्बली सफिया सईद का डिस्ट्रिक्ट जेल कसूर का दौरा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खसूसी हिदायत पर रुकन सूबाई असम्बली सफिया सईद ने डिस्ट्रिक्ट जेल कसूर का दौरा किया। दौरे का मकसद जेल में मौजूद ख़वातीन असीरान की फलाह बहबूद का जायज़ा लेना और इनके मसाइल जानना था। इस मौका पर सफिया सईद ने जेल में कायम स्टिचिंग यूनिट, ब्यूटेशन क्लास और दीगर तरबीती प्रोग्राम्स का मुआयना किया। उन्होंने जेल हुकाम को हिदायत की कि ख़वातीन कैदियों को हुनर सिखाकर इन्हें मुआशरे का मुफीद फ़र्द बनाना जाए। रुकन असम्बली ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि जेल में ज़्यादातर ख़वातीन कैद जुर्मानों की अदम अदायगी की वजह से हैं, जिन्हें हुकूमती सरपरस्ती में कानूनी मुआवनत फ्राहम की जाएगी ताकि वह जल्द अज जल्द रिहा हो सकें। ज़िली इंतज़ामिया कसूर और जेल हुकाम भी इस मौका पर मौजूद थे। आए नाज़रीन, खबर शामिल कहते हैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस जेहलम से मुतालिक आज की अहम तरीन खबरें। योम इस्तेसाल कश्मीर रैली और 1 मिनट की खामोशी। योम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर DPO जेहलम तारिक अजीज संधू और डिप्टी कमिश्नर मैसम अब्बास की क़यादत में जेहलम शहर में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में पुलिस अफसरान, सिविल सोसाइटी और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली का मकसद कश्मीर अवाम से यकजहती और भारतीय मुजालिम के खिलाफ आवाज़
آواز بلند کرنا تھا۔ ملک بھر کی طرح جہلم میں بھی صبح 10 بجے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی اور سڑکوں پر ٹریفک روک کر کشمیری شہدا کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ڈی پی جہلم کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کی بھرپور حمایت جاری رکھے گی۔ ضلع بھر میں اسپیشل سرچ آپریشن، 380 افراد کی جانچ پڑتال۔ ڈی پی او طارق عزیز سندھو کی ہدایات پر جہلم پولیس نے ضلع بھر میں 12 مقامات پر سرچ آپریشنز کیے، جس دوران 380 افراد کی شناخت اور تصدیق پولیس ایپ کے ذریعے کی گئی۔ ان کارروائیوں کا مقصد دہشت گرد عناصر کی سرکوبی، غیر قانونی اسلحہ منشیات اور سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائی کرنا تھا۔ شہر کے داخلی و خارجی راستوں پر بھی ناکہ بندی کی گئی اور سیکیورٹی مزید سخت کر دی گئی۔ پنڈ دادن خان میں منشیات فروش گرفتار، 1.2 کلو ہیروئن برآمد۔ تھانہ پنڈ دادن خان پولیس نے ڈی پی او طارق عزیز سندھو کی ہدایت پر بڑی کارروائی کرتے ہوئے ایک منشیات فروش کو گرفتار کر لیا۔ ملزم سے 1 کلو 200 گرام ہیروئن برآمد کی گئی۔ ملزم کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈی پی او جہلم کا کہنا تھا کہ منشیات فروش معاشرے کا نسور ہیں، جن کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائیاں جاری رہیں گی۔ دریا میں نہانے پر دفعہ 144 کی خلاف ورزی، ملزم گرفتار۔ حالیہ بارشوں اور سیلابی صورتحال کے باعث پنجاب حکومت نے دریاؤں میں نہانے پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ اسی سلسلہ میں پنڈ دادن خان پولیس نے دریا میں نہانے والے ایک شخص کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ ڈی پی او جہلم طارق عزیز سندھو نے کہا کہ عوام قوانین کا احترام کریں اور اپنی جانوں کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی جاری رہے گی۔ 8 سالہ بچی سے نازیبا حرکات کرنے والا گرفتار۔ تھانہ صدر پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے 8 سالہ بچی سے نازیبا حرکات کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی گئی۔ ڈی پی او جہلم طارق عزیز سندھو کا کہنا تھا کہ خواتین و بچوں سے زیادتی کے مقدمات پر زیرو ٹالرنس پالیسی لاگو ہے اور ایسے عناصر کو ہرگز بخشا نہیں جائے گا۔ بوگس چیک کیس میں اشتہاری ملزم گرفتار۔ ایس ایچ او تھانہ صدر اور ٹیم نے بوگس چیک کے مقدمے میں مفرور اشتہاری ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے جدید سائنٹیفک طریقہ کار استعمال کرتے ہوئے کامیابی سے ملزم کو ٹریس کیا۔ ڈی پی او جہلم کا کہنا ہے کہ اشتہاری ملزمان کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری ہے۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ جہلم پولیس سے جو عوام کے جان و مال کے تحفظ اور قانون کی بالادستی کے لیے دن رات سرگرم عمل ہے۔ ناظرین سے اپیل ہے کہ تعاون جاری رکھیں، قانون کی پاسداری کریں اور کسی بھی مشکوک سرگرمی کی اطلاع فوراً پولیس کو دیں۔ خبر شامل کرتے ہیں جنگ سے۔ یوم استحصال کشمیر پر ریلی، کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار۔ چودھری کیسر عباس کی رپورٹ کے مطابق جنگ میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ڈپٹی کمشنر علی اکبر بنڈر کی قیادت میں ضلع کونسل سے ڈی سی آفس تک ریلی نکالی گئی، جس میں ضلعی افسران، سول سوسائٹی، انجمن تاجران، طلبہ اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے بینرز اور پلے کارڈ کے ذریعے کشمیری عوام سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ ڈی سی جنگ نے کہا کہ کشمیری عوام کا عزم مثالی اور پاکستان ہر سطح پر ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ ریلی کے اختتام پر کشمیریوں کی آزادی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ خبر شامل کہتے ہیں مٹیاری سے یوم استحصال کشمیر پر ریلی، کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار۔ نثار لگاری کی رپورٹ کے مطابق مٹیاری میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر تحصیل اسپتال سے پریس کلب تک ضلعی انتظامیہ کی جانب سے یکجہتی ریلی نکالی گئی، جس کی قیادت ڈپٹی کمشنر محمد یوسف شیخ نے کی۔ ریلی میں سرکاری افسران، اساتذہ، طلبہ، سول سوسائٹی اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے کشمیر بنے گا پاکستان اور افواج پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے، قومی نغمے بجائے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ عالمی برادری مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے عملی اقدامات کرے تاکہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت مل سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں شارجہ سے ادبی فورم کی تقریب، ابن صفی کو خراج عقیدت۔ ابن فورم پاکستان سوشل سینٹر شارجہ میں معروف ناول نگار ابن صفی کی خدمات پر کتاب کی تقریب رونمائی ہوئی۔ تقریب میں شعراء، ادیبوں اور علمی شخصیات نے شرکت کی اور ابن صفی کو خراج تحسین پیش کیا۔ مہمانوں کو شیرز اور کتب بھی پیش کی گئی۔ مزید جانتے ہیں حافظ زاہد کی اس رپورٹ میں۔ عرب کے صحراؤں میں سجی ادبی محفل، معروف ادب نگار اے رحمان کی ابن صفی پر لکھی کتاب کی رونمائی کی گئی۔ ادبی فورم پاکستان سوشل سینٹر شارجہ کے زیر اہتمام پاکستان کے عالمی شہرت یافتہ ناول نگار ابن صفی کو ان کی ادبی خدمات پر خراج عقیدت پیش کیا گیا۔
ادب نگاروں، دانشوروں اور لکھاریوں سلیمان جاذب، اعجاز شاہین اور صدر ادبی فورم ڈاکٹر رحمینہ ظفر کا کہنا تھا ابن صفی نے ناول نگاری اور ادب کے مختلف شعبوں میں جو خدمات سر انجام دی ہیں وہ گراں قدر اور قابل ستائش ہیں۔ ادب کے فروغ کے لیے ان کی بے مثال کاوشوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ دبئی میں منعقدہ اس تقریب میں شعراء نے اپنا کلام سنایا۔ اس موقع پر صدر شارجہ سینٹر خالد چودھری، کامران احمد ریاض، چودھری بشیر شاہد، وسیم نظر محمد اور راشد الاسلام نے مہمانوں کو تحائف، کتب اور شیلڈیں پیش کیں۔ رونمائی تقریب میں عماد الملک، فراز صدیقی، شہناز خانم اور فہد عباس اور اہم علمی ادبی شخصیات شریک تھیں۔ حافظ زاہد، آواز سٹی 49، دبئی۔ ٹیکوات میں جماعت اسلامی کی جانب سے امیر پاکستان حافظ نعیم الرحمان کی کال پر ملک بھر کی طرح ٹیکوات میں بھی جماعت اسلامی کی ضلعی آفس سے کشمیری بھائیوں سے یوم یکجہتی کے طور پر شاندار ریلی نکالی گئی۔ میڈیا سے بات چیت کرتے انہوں نے کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں ہمارے بیورو چیف نواب علی لانگا کی اس رپورٹ میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی ریلی حقوق کشمیر اور فلسطین کے حوالے سے پوری دنیا کے اندر اگر کوئی مظلوم ہے تو وہ مسلمان ہے، اس میں خصوصی طور پر کشمیر اور فلسطینیوں کے مسلمانوں کے حوالے سے جو پوری دنیا ایک طرف اور وہ مظلوم ایک طرف ہے، اور اس میں پوری دنیا میں چاہے وہ مسلم کمیونٹی ہو چاہے نان مسلم، وہ سب جو ہے اس میں ملوث ہے۔ کشمیریوں کے مظلوم کے حوالے سے، ظلم کے حوالے سے اور فلسطینیوں کے ظلم کے حوالے سے خصوصی طور پر ہمارے جو حکمران ہیں وہ اس میں شامل ہیں۔ وہ بڑھ چڑھ کر کسی بھی طور پر OIC ہو یا مسلم حکمران ہو، کسی بھی طور پر وہ کھل کر سامنے نہیں آتے کہ فلسطینی اور کشمیر کی حمایت کریں۔ آج بیک وقت پورے پاکستان کے اندر 5 اگست کو یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے، لیکن امام انقلاب حافظ نعیم الرحمان صاحب کی اپیل پر آج بیک وقت کشمیر اور فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ ہندوستان اور اسرائیل مرد آباد کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ امت مسلمہ کو بیداری کے لیے منایا جا رہا ہے کہ انشاءاللہ فلسطین اور کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ ہم شانہ بشانہ ساتھ رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور پورے پاکستان کے اندر یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے۔ یہ پیغام دیا جا رہا ہے کشمیریوں کو کہ ہم سارے جو پاکستانی اپنے مسلمان کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور ان کے ساتھ لمحہ لمحہ جو بھی ان کی تکلیف ہے وہ ہم محسوس کر رہے ہیں، اور جو ہے صاحب اقتدار اور ہندوستان کو بھی یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ جتنی وہ جو وہاں پہ ظلم کر رہا ہے اور بربریت جو کر رہا ہے، یہ اپنی ظلم اور بربریت کی بنا پر کشمیر کو آزاد نہیں کر سکتا۔ یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ تحصیل رپورٹر البخش چتوئی کی رپورٹ کے مطابق سیون شریف میں 5 اگست یوم استحصال کشمیر کے سلسلے میں تحصیل انتظامیہ کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں کشمیر بنے گا پاکستان اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ سیون ریلی کی قیادت اسسٹنٹ کمیشن سیون وکاس ملوک کھٹک، مختار کار سیون، سید عابد شاہ ڈپٹی ڈائریکٹر، سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ زاہد کوسو نے کی۔ ریلی میں پاکستان اور کشمیر کے حق میں نعرے بھی لگائے گئے۔ اس موقع پر شرکا نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر میں بھارتی جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کشمیری عوام پر بھارتی مظالم کو نوٹس لے، کشمیر عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، انشاءاللہ جلد کشمیر بنے گا پاکستان۔ خبر شامل کرتے شاہ جمال سے حمزہ کی رپورٹ کے مطابق نوجوان پر تشدد، مظفر گڑھ پولیس کی فوری کارروائی، 3 ملزمان گرفتار۔ شاہ جمال میں 62 افراد کی جانب سے نوجوان پر بہیمانہ تشدد کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد مظفر گڑھ پولیس نے فوری ایکشن لیتے ہوئے 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ DPO ڈاکٹر رضوان احمد خان نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے SHO حسنین رضا کو فوری کارروائی کی ہدایت دی۔ DPO کا کہنا تھا کہ قانون سے بالاتر کوئی نہیں، ملزمان کو سخت سزا دلوائی جائے گی۔ پولیس کی بروقت کارروائی پر عوامی حلقوں اور سوشل میڈیا صارفین نے خراج تحسین پیش کیا ہے۔
खबर शामिल करते पाकपतन से अब्बास हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना चकबेदी की हदूद में पुलिस मुकाबला रिकॉर्ड याफ्ता एक डाकू साथी की फायरिंग से जख्मी हालत में गिरफ्तार, एक फरार हो गया। जख्मी डाकू को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फरार डाकू की तलाश जारी। पुलिस एहलकारों ने 12 मासी के करीब 2 मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान को रोकने की कोशिश की। मुलजिमान रुकने के बजाय पुलिस को देखकर 48 SP की जानिब फरार हो गए। पुलिस ने मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान का ताक़ुब किया तो मुलजिमान ने पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग से एक मुलजिम अपने ही साथी की फायरिंग से जख्मी मिला, जबकि एक मुलजिम फरार हो गया। गिरफ्तार जख्मी डाकू की शिनाख्त कैसर वल्द मुमैयार के नाम से हुई, जो रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम है। MNA मलिक सैफुल मुल्क होकर का वारिस कॉलोनी का दौरा, अवामी मसाइल सुनने और तासत के लिए घरों में हाजिरी। लाहौर से हमारे नुमाइंदे अब्दुल मतीन की रिपोर्ट के मुताबिक रुकन कौमी असम्बली मलिक सैफुल मुल्क होकर ने वारिस कॉलोनी का दौरा किया, जहां उन्होंने इलाका मकीनों से मुलाकात करके उनके मसाइल सुने और जारी तरक्याती मनसूबों की पेशरफ से मुतल्लिक मालूमात हासिल की। इस मौका पर MNA मलिक सैफुल मुल्क होकर ने इलाका मकीनों को यकीन दहानी कराई कि अवामी मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे और तरक्याती मनसूबे जल्द मुकम्मल किए जाएंगे ताकि अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फ्राहम की जा सकें। दौरे के दौरान वो हालिया दिनों में फोत होने वाले अफराद के घरों में भी गए, जहाँ उन्होंने लवाकीन से मुलाकात की, मरहूमीन के साले स्वाब के लिए फातिहा खुआने की और अहले खाना से दिली हमदर्दी व तासीत का इजहार किया। अवाम ने MNA की आमद को सराहा, इलाकाई तरक्की व फलाह के लिए इनकी कोशिशों पर इजहार इत्मीनान का इजहार किया। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान लंदन से वतन वापस पहुंच गए। बेटी की ग्रेजुएशन की तकरीब में शिरकत के लिए निजी दौरा। लाहौर से मिनाहिल खान की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान अपने निजी दौरा लंदन के बाद वतन वापस पहुंच गए। वो अपने साहबजादे की लॉ डिग्री के तकसीम इस्नात में शिरकत के लिए लंदन रवाना हुए थे। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने लंदन में क़याम के दौरान कुछ मोअज़्ज़िज़ शख्सियात से गैर रस्मी मुलाकातें भी की, ताहम दौरे की नोयत मुकम्मल तौर पर निजी थी। वतन वापसी पर लाहौर एयरपोर्ट पर पार्टी रहनुमाओं, कारकुनान और अजीज़ो अकारिब ने इनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर स्पीकर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बेटी की कामयाबी पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और कहा कि तलीम नौजवान नस्ल का हथियार है, जिससे मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन किया जा सकता है। खबर शामिल करते हैं खुटियां से हमारे नुमाइंदे नदीम मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक खिदमत कमेटी खुटियां के मोअज़्ज़िज़ अरकान के एजाज़ में शानदार हशाया। खालिद भट्टी की मेज़बानी सैयद अब्दुर्रहमान शाह का पुरतपाक इस्तकबाल। खुटियां के मरूफ समाजी कारकुन खालिद भट्टी की जानिब से खिदमत कमेटी खुटियां के एजाज़ में मदीना प्लाईवुड फैक्ट्री खाईवुड पर शानदार हशाया का एहतमाम किया गया। हशाया में कमेटी के लिए शामिल होने वाले अरकान हाजी मोहम्मद अकरम ज़की, इमरान शौकत और दीगर मोअज़्ज़िज़ मेहमानों ने शिरकत की। फैक्ट्री के गेट पर सैयद अब्दुर्रहमान शाह साहिब, चेयरमैन अवामी खिदमत कमेटी खुटियां ने मेहमानों को फूलों का गुलदस्ता पेश करके पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर खालिद भट्टी ने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को फैक्ट्री का तफसीली विजिट करवाया और पुरखुलूस मेज़बानी करते हुए शानदार अशाया पेश किया। मेहमानों ने इस खूबसूरत तकरीब पर मेज़बान खालिद भट्टी और चेयरमैन सैयद अब्दुर्रहमान शाह का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और खिदमत कमेटी की अवामी खिदमात को सराहा। आखिर में मलिक एजाज अहमद आफ खाई ने तमाम मेहमानों को सिंधी अजरक का तोहफा पेश करके रवायती सकाफत की खूबसूरत झलक पेश की। अब तक के लिए इतना ही। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए यूट्यूब पर हमारा चैनल सर्च करें C49। रहिए बाखबर मगर हकीकत के साथ।